बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह का पूरा इतिहास, आइए आपकी ज़िंदगी पर नज़र डालते हैं। आपकी पैदाइश 14 रजब 530 हिजरी यानी 18 अप्रैल 1139 ईस्वी है। आपकी पैदाइश की जगह ईरान का इलाका सिस्तान का एक गांव संजर है, जिसकी वजह से आपको संजरी कहा जाता है। आप सैयद हैं, यानी आपके वालिद और वालदा हसनी हुसैनी ख़ानदान में से हैं। वालदा की तरफ से आप हसनी और वालिद सैयद गयासुद्दीन हुसैनी सैयद थे। 8वीं पीढ़ी में आप इमाम मूसा कासिम से जा मिलते हैं। ये आपका ख़ानदान है। जब आपकी उम्र मुबारक 15 साल थी तो वालिद इंतकाल हो गए। आपका भी वही ज़माना है जब चंगेज़ियों का हमला हुआ। 1216 ईस्वी में 60,000 ततारी लोगों को लेकर चंगेज़ी एशिया से चले और सबसे पहले तुर्किस्तान पर कब्जा किया, फिर ईरान, इराक और बगदाद तक कत्लेआम किया। जब ईरान आए तो संजर और सिस्तान के बादशाह को हराया। उस वक्त आपके वालिद अपने कबीले के लोगों को लेकर ईरान के सूबा यानी ईरान के राज्य खुरासान चले गए। जब आपके वालिद का इंतकाल हुआ तो आपको विरासत में एक बगीचा और एक पंचक्की मिली। इसी से आप घर का खर्च चलाने लगे। एक दिन आप बगीचे में मौजूद थे कि आपके पास हज़रत इब्राहिम कंदूजी आए। आपने उनको अंगूर दिए। इब्राहिम कंदूजी आपको देखते ही समझ गए कि ये पैदाइशी वली है। आपने वो अंगूर खाते हुए कुछ अंगूर मुंह में चबाकर आपको दिए। मोइनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे ही उन अंगूरों को हलक से नीचे किए तो आपका दिलो दिमाग रोशन हो गया। फिर आप घर से चल पड़े और समरकंद और बुखारा गए। वहाँ एक ज़माना गुजार कर दीनी तालीम हासिल की। सैयद हाशिम फतेहपुरी बताते हैं कि उन्होंने कुतुब खाना असफिया में एक मुहद्दिस की लिखी हुई किताब में देखा कि हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह 3 बरस तक मदीना में हदीस पढ़ाते रहे। फिर आप हिंदुस्तान आए और अपने पीर की तलाश में निकल गए। आप निशापुर के गांव हारवन में पहुंच गए। यहां आपको ख्वाजा उस्मान हारवनी रहमतुल्लाह अलैह मिले। 562 हिजरी में आप हज़रत ख्वाजा उस्मान हारवनी रहमतुल्लाह अलैह के हाथों मुरीद हुए और ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के बगदाद पहुंचने से 1 साल पहले हुजूर सैयदना गौसुल आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हो विसाल फरमा चुके थे। उस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी। फिर आप 20 साल तक अपने पीर की खिदमत करते रहे। आपके पीर उस्मान हारवनी रहमतुल्लाह अलैह जब भी सफ़र पर जाते तो आप अपने पीर का बिस्तर और सामान अपने सर पर उठाकर चलते। 20 साल की खिदमत के बाद आपके पीर ने फरमाया कि मोइनुद्दीन, तुम्हारा काम पूरा हो गया। फिर आपको खिलाफत अता किया। इसके बाद आपके पीर आपको लेकर मक्का की तरफ निकल पड़े। जब आप मक्का पहुंचे तो आपके पीर काबा शरीफ में मीज़ाब रहमत के नीचे खड़े होकर दुआ करने लगे कि ऐ अल्लाह, मेरे मोइनुद्दीन को कबूल कर ले। फिर गैब से आवाज़ आई कि मोइनुद्दीन हमारा दोस्त है। हमने मोइनुद्दीन को अपना महबूब बना लिया। फिर मदीना तैयबा पहुँचे और आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी दी। फिर आपके पीर ने हुजूर की बारगाह में आपको पेश करते हुए फरमाया, मोइनुद्दीन, आका को सलाम पेश करो। ख्वाजा गरीब नवाज आका की बारगाह में सलाम करते हैं तो जवाब मिलता है, वा अलैकुम अस्सलाम या कुतुबुल मशाइख। वहाँ से आप रसूल का नुमाइंदा बनकर आए। फिर आप बगदाद आ गए। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया आप मशहूर होते गए और आपकी चर्चा दूर दूर तक होने लगी और बगदाद के गली कूचे मोइनुद्दीन के नाम से गूंज उठे। इस बीच आपकी मुलाकात शेख नजमुद्दीन कुबरा से हुई, जो इमाम फ़खरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताज हैं। इसी ज़माने में ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ओश से बगदाद पहुँच चुके थे और जब आप बगदाद में ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हुए तो उस वक्त आपकी उम्र 23 साल थी। फिर आप बगदाद से हमदान आए। उस बीच गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक मुरीद से मुलाकात करने का इरादा किया तो आप उनकी तलाश करते करते
ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں ایک بہت بڑا آتش کدہ تھا، یعنی وہاں رہنے والے لوگ آگ کی پوجا کیا کرتے تھے۔ آپ کے ساتھ آپ کا ایک خادم فخر الدین بھی تھا۔ آپ نے اس کو بھیجا کہ جاؤ اس آتش کدے سے آگ لے کر آؤ تاکہ روٹی بنائی جا سکے۔ خادم وہاں پہنچا، آٹا خریدا اور آگ لینے کے لیے اس آتش کدہ میں آیا۔ جب آگ مانگا تو ان آگ کے پجاریوں نے آپ کے خادم کو آگ دینے سے انکار کر دیا۔ خادم نے واپس آ کر ساری باتیں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو بتائی۔ غریب نواز وہاں سے اٹھے اور آتش کدے کی طرف چل دیے۔ جب نزدیک پہنچے تو دیکھا کہ ایک شخص لکڑی کے تخت پر آتش کدے کی طرف منہ کر کے بیٹھا ہے اور ایک 7 سال کا بچہ اس کی گود میں ہے۔ اس آدمی کا نام مختیار تھا۔ آپ نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اس آگ کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ اس خدا کو کیوں نہیں پوجتے جس کی بنائی ہوئی یہ آگ ہے؟ اس نے جواب دیا کہ مرنے کے بعد یہ آگ ہمیں نہیں جلائے گی، ہم اسے کیوں نہ پوجیں؟ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، تو نے اسے سچے دل سے پوجا ہے، کیا تو ایسا کر سکتا ہے کہ ہاتھ پاؤں اس میں ڈال دے اور یہ آگ تجھے نہ جلائے؟ اس نے جواب دیا کہ اس کا کام اور خاصیت جلانے کی ہے، کس کو اتنی طاقت ہے کہ اس کے نزدیک آئے؟ اس کا جواب سن کر خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اس کی گود میں سے بچے کو اٹھا کر آگ کی طرف دوڑے۔ تمام لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا، پھر کلنا یا نارکونی بردن و سلامن علی ابراہیم پڑھا اور بھڑکتی ہوئی آگ میں قدم رکھا، مگر نہ تو آپ کو اور نہ ہی اس بچے کو آگ نے کوئی نقصان پہنچایا۔ لوگ گڑ گڑا کر کہنے لگے کہ آپ بچے کو لے کر آگ سے باہر آ جاؤ۔ ہزاروں لوگ اس آتش کدہ کے چاروں طرف جمع ہو گئے۔ آپ جب آتش کدہ سے باہر آئے تو آپ کے اور اس بچے کے شریر پر جلنے کا کوئی نشان تک موجود نہ تھا۔ یہ دیکھ کر ان کا سردار اور بہت سے لوگ فوراً آپ کے قدموں پر گر گئے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ جس بچے کو آپ آتش کدہ میں ساتھ لے کر گئے تھے اس کا نام ابراہیم رکھا اور وہ بھی ایک اللہ کا ولی ہو گیا۔ اس آتش کدہ کو گرا دیا گیا اور ایک بہترین عمارت بنائی گئی۔ ان کا سردار مختیار کا نام آپ نے ابراہیم رکھا۔ شیخ عبداللہ اور شیخ ابراہیم کی قبر وہیں پر ہے۔ اس کے بعد خواجہ غریب نواز تبریز سے ہوتے ہوئے اصفہان آئے۔ یہاں شیخ محمود اصفہان سے ملاقات کی، پھر خرقان آئے اور 2 سال تک حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر رکے، وہاں سے برکت حاصل کی۔ پھر وہاں سے ہرات آئے اور وہاں سے لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلایا۔ اس کے بعد آپ بلخ اور سبزوار آئے۔ بلخ افغانستان میں آپ حضرت شیخ حمید الدین کھزرویہ کی خانقاہ میں رکے۔ اس کے بعد آپ کی ملاقات مولانا ضیاء الدین بلخی سے ہوئی، جو ایک فلسفی تھے اور وہ اولیاء کرام کو اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ جب آپ کو شرمندہ کرنے کے ارادے سے وہ آگے بڑھا تو آپ کی نگاہ ان پر پڑتے ہی تمام فلسفہ جاتا رہا اور کچھ یاد نہ رہا۔ پھر آپ نے دوسری نگاہ فرمائی تو اللہ کا خاص کرم ہو گیا۔ اس کے بعد آپ غزنی تشریف لے آئے۔ یہاں شمس العارفین عبد الواحد رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہوئی اور ان کے یہاں مہمان رہے۔ پھر آپ وہاں سے لاہور تشریف لائے اور حضرت داتا گنج بخش علی ازویری رحمۃ اللہ علیہ کی مزار پر 40 دن کے لیے چلہ میں بیٹھ گئے۔ پھر دلی آئے۔ دلی سے آپ 40 مریدوں کے ساتھ اجمیر پہنچ گئے۔ دلی سے اجمیر کے اس سفر کے بیچ آپ نے 700 خاندانوں کو مسلمان بنایا۔ اجمیر پہنچ کر آپ ایک بہت بڑے درخت کے نیچے ٹھہرے۔ یہ درخت اس وقت کے راجا کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی۔ اس راجا کے سپاہیوں نے بڑی بدتمیزی سے آپ کو وہاں سے اٹھنے کا کہا۔ آپ وہاں سے اٹھے اور مریدوں سے کہا چلو یہاں سے، اور پھر راجا کے سپاہیوں سے کہا ہم چلتے ہیں اور تمہارے راجا کے اونٹ ہی بیٹھے رہیں گے۔ اگلی صبح ہوئی تو سپاہی اونٹ کو اٹھانے آئے، مگر ایڑی چوٹی کا زور لگا کر بھی وہ اونٹوں کو نہ اٹھا پائے۔ پھر انہوں نے آ کر غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگی۔ آپ نے فرمایا جاؤ، تمہارے اونٹ اٹھ گئے۔ جب انہوں نے جا کر دیکھا تو اونٹ کھڑے ہو چکے تھے۔ یہ اجمیر میں آپ کی سب سے پہلی کرامت تھی۔ اس کی چرچا دور دور تک ہو گئی۔ اجمیر میں موجود ایک تالاب انا ساگر میں آپ وضو فرمایا کرتے تھے
उस तालाब के आसपास मंदिर थे। मंदिर वाले आपको रोकने लगे। फिर आखिर में उन्होंने कहा कि इसको इस जगह से उठा दिया जाए। वो बड़े गुस्से में आपके पास आए और आपको तालाब का पानी लेने से रोका। तो आपने अपने एक मुरीद से फरमाया, जाओ तालाब से लोटा भर कर ले आओ। जब मुरीद लोटा भर कर ले आए तो सारा तालाब सूख गया। सारे लोग ये देख रहे थे। इस वाक़ये से हर तरफ एक तहलका मच गया। वहाँ के राजा पृथ्वीराज ने एक बहुत बड़े साधु जादूगर, जिसका नाम साधु रामदेव था, उसे बुलाया और कहा कि अब हमारी राजधानी ख़त्म होने को है, क्योंकि ये फ़कीर आ गया है जिसके बारे में मेरी माँ ने इल्म नुजूम के ज़रिए बताया था कि एक फ़कीर आएगा जो तुम्हारी राजधानी को ख़त्म करेगा। मेरी माँ ने उसके चेहरे का हुलिया भी बताया था। वो हुलिया उस पृथ्वीराज ने सिपाहियों को पहले से ही दे दिया था और उनको हुक्म जारी किया था कि इस हुलिये के किसी बुजुर्ग को देखो तो उसे फौरन गिरफ्तार करके मेरे पास ले आना। मगर अब भला ये कैसे हो सकता था? अताए मुस्तफ़ा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को भला कौन गिरफ्तार कर सकता था? खैर, वो जादूगर साधु रामदेव अपने लोगों के साथ गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के सामने गया और अपने करतब और जादू दिखाने लगा। आपके मुरीद कुछ देर के लिए परेशान हो गए। फिर आप मुस्कुराए और फरमाया, परेशान मत हो और ये बताओ कि ये कौन आया है? बताया गया कि साधु रामदेव आया है। जूं ही आपकी निगाह उठी और उस पर पड़ी तो वो सारे मंत्र भूल गया। आप नमाज पढ़ने लगे, वो आपको देखता रहा। नमाज के बाद दोबारा निगाह उस पर पड़ी तो उसके कदम जमीन में चिपक गए और वो जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा रह गया। आपने फरमाया, बोल ऐ साधु बोल। उसने राम राम कहना चाहा, मगर मुंह से रहीम रहीम निकलने लगा। ये देखकर उसके सारे चेले उसे बुरा भला कहने लगे। फिर वो दीवाना हो गया और लोगों को पत्थर उठा उठाकर मारने लगा। आपने उसकी ये हालत देखी तो एक प्याला पानी का उसे पीने को दिया। जैसे ही ये पानी उसने पिया तो उसका दिल और दिमाग रोशन हो गया और वो आपके कदमों में गिरकर मुसलमान हो गया और आपके गुलामी में रहने लगा। फिर इसी तरह पृथ्वीराज ने एक और जादूगर अजयपाल को आपके मुकाबले के लिए भेजा, मगर जैसे ही वो गरीब नवाज पर कोई जादुई वार करता तो उसके सारे वार नाकाम हो जाते। आखिरकार उसे भी नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इस तरह उसकी सारी चालें नाकाम हो गए। इसके बाद आपको लोगों ने दरखास्त की कि पहाड़ से नीचे आ जाइए, आपके लिए दरगाह बनाए। यहाँ तक कि आपने अपने मुरीदों के लिए जगह बनाई, इबादत खाना और मस्जिद बनाई गई। आज अजमेर में जिस जगह आपका रोज़ा मुबारक है उस जगह पर आपकी दरगाह बनाई गई। धीरे धीरे आसपास के इलाकों में आपकी पकड़ मजबूत होने लगी। लोग लाइन लगाकर आपके पास आते और इस्लाम कबूल करते। इस तरह पूरे हिंदुस्तान में आपकी पकड़ बनने लगी। आपकी निगाह जिधर पड़ जाती गुनहगार परहेजगार बन जाता। इस तरह जब हर तरफ आपका असर फैलता चला गया तो फिर आपने लोगों को भेजा कि अब राजा पृथ्वी को इस्लाम की दावत दो। उसने आपकी दावत ठुकरा दी और गुस्से में आ गया और जो लोग दावत इस्लाम लेकर गए थे उनको बहुत मारा। आपके भेजे हुए मुरीदीन वापस आए और कहा कि उसने बहुत जुल्म किया है। ये सुनकर आप जलाल में आ गए और फरमाया, राजा पृथ्वी, हमने तुम्हें जिंदा गिरफ्तार कर लिया और इस्लाम की फौज के हवाले कर दिया। उधर दूसरी तरफ आप सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के ख्वाब में आए और फरमाया, शहाबुद्दीन गौरी, हमने तुम्हें हिंदुस्तान की बादशाहत अता कर दी। तब शहाबुद्दीन गौरी ने सबसे पहले अजमेर पर अपनी फौज के साथ हमला किया और राजा पृथ्वीराज की हार हुई। उसे जिंदा कैद कर लिया गया। शहाबुद्दीन गौरी ने अपनी हुकूमत बनाई। जब इस्लामी हुकूमत कायम हो गई तो आपने अपने सिखाए हुए खास लोगों को अलग अलग इलाके भेज दिया। दिल्ली ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले की, नागौर हज़रत ख्वाजा हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह को दे दिया। जब हिंद के लोगों के दिलों पर आपकी हुकूमत कायम हो गई तब आपने अपनी दरगाह और लंगर पर ख्वाजा फ़खरुद्दीन गर्देज़ी रहमतुल्लाह अलैह को सरदार बना दिया, जिनको ख्वाजा उस्मान हारवनी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके हवाले किया था। आपके हालात बताते हुए ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह किताब मोनसुल अरबा में फरमाते हैं कि मैंने अपनी आँखों से कई बार देखा
کہ جب لنگر کھانے میں کچھ نہ ہوتا تو خواجہ فخر الدین گردیزی رحمۃ اللہ علیہ آتے اور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو عرض کرتے، حضور مہمان آ رہے ہیں مگر لنگر خانے میں کچھ نہیں ہے۔ آپ فرماتے، میرا مصلح اٹھاؤ اور جتنی ضرورت ہے لے جاؤ۔ چنانچہ وہ ایسا ہی کرتے اور تمام آنے والے مہمان پیٹ بھر کر جاتے۔ سبحان اللہ! آپ نے اپنے ایمان کی روشنی سے سرزمین ہند کو روشن کیا، لوگوں کے حالات بدل گئے، آپ نے فیض بانٹا اور اسلام کا سبق دیا۔ اس بارگاہ میں کوئی تفرقہ نہ تھا، وہاں ہندو، مسلمان یا کسی بھی مذہب کے لوگ جو بھی آتے آپ کی بارگاہ سے خالی نہ جاتے۔ اسی وجہ سے آپ کو غریب نواز کا لقب عطا ہوا، جو اور کسی کو نہ مل سکا۔ نائب مصطفیٰ، عطائے رسول، سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کا وقت آیا تو اس رات حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کے کچھ مریدوں کے خواب میں آئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ آقا دو جہاں اجمیر تشریف لائے ہیں۔ جب آپ سے پوچھا گیا کہ آقا کیا ماجرا ہے کہ آپ اجمیر آئے ہیں، حضور دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خواب میں ہر ایک کو جواب دیا کہ خدا کا دوست اور خدا کا محبوب معین الدین آ رہا ہے، میں خود اس کا استقبال کرنے آیا ہوں۔ سبحان اللہ! کیا شان ہے کہ بھیجا بھی مصطفیٰ نے اور لینے بھی مصطفیٰ خود آئے۔ جب وصال کے بعد آپ کا جسم مبارک دیکھا گیا تو ماتھے پر نور کے الفاظ سے لکھا تھا، ھذا حبیب اللہ ومات فیہ باللہ، یعنی اللہ کا حبیب اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا۔ آپ کے 3 بیٹے تھے مگر خلافت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کو عطا ہوا۔ آپ کی وفات 6 رجب 633 ہجری میں ہوئی۔ جہاں آپ رہتے تھے وہیں اجمیر میں آپ کا مزار مبارک بنا دیا گیا۔ سب سے پہلے آپ کے مزار کی عمارت خواجہ حسین ناگوری نے بنوائی، اس کے بعد دروازہ اور خانقاہ مندر کے کسی بادشاہ نے بنوائے۔ اکبر بادشاہ آگرہ سے 228 میل پیدل چل کر خواجہ کے روضہ مبارک پر گیا اور کہنے لگا کہ چتور کی جنگ میں جیت حاصل ہو جائے تو حضور کے دروازے پر بہت بڑی دیگ چڑھاؤں گا۔ جب چتور کی جنگ میں اسے جیت ہوئی تو اس نے اتنی بڑی دیگ چڑھائی جس میں 100 من چاول پکتے ہیں۔ اس کے بعد ظاہر نے بھی آپ کے مزار پر آ کر نیت کی کہ اگر مجھے جیت حاصل ہوئی تو خواجہ کے مزار پر دیگ چڑھاؤں گا۔ اسے بھی جیت نصیب ہوئی اور اس نے 60 من کی دیگ آپ کے مزار پر آ کر چڑھائی۔ آپ کی خدمت میں دور دور سے بادشاہ اور شہزادے بھی حاضر ہوتے اور آپ کے قدموں میں بیٹھتے۔ آپ کے عرس مبارک کی دعا ہر سال 6 رجب کو کی جاتی ہے۔ لاکھوں لوگ آپ کے مزار پر آتے